The topic which we are going to discuss today is success. आज हम बात करेंगे कामयाबी पे. So let's start from the definition of success. अपने अहदाफ को, अपने मकासद को अचीव करना, पा लेना, ये कामयाबी है. इससे पहले कि हम बात करें कि हम अपनी जिंदगियों में कामयाबी कैसे हासिल करें, चंद एक ऐसे अफराद की जिंदगियों पे नजर डालते हैं जिन्होंने बहुत सारी नाकामियों के बाद बहुत बड़ी बड़ी कामयाबियां हासिल की. KFC, कैंटकी फ्राइड चिकन के कॉलोनल सैंडर्स ने 65 साल की उम्र में अपने ख्वाब को तकमील करना शुरू किया. इनके पास कोई खास स्किल नहीं थी, लेकिन इनकी मां ने इन्हें बचपन में चिकन की एक रेसिपी सिखाई थी. ये चिकन की रेसिपी को लेकर कैलिफोर्निया के तकरीबन 1008 रेस्टोरेंट्स पे गए और सबने इन्हें इनकार कर दिया. फिर इनकी रेसिपी को कबूल किया गया और आज पूरी दुनिया में KFC के रेस्टोरेंट्स मौजूद हैं. आइंस्टाइन, साइंस की दुनिया में एक बहुत बड़ा नाम, 4 साल की उम्र में बोलना ही शुरू नहीं किया. यानी हमारे माशरे में ज्यादातर बच्चे 1-1.5 साल में बोलना शुरू कर देते हैं. आइंस्टाइन 4 साल तक नहीं बोले, 7 साल की उम्र तक स्कूल में नहीं गए और इन्हें वालिदैन और टीचर्स दिमागी मरीज समझते थे. इसके बावजूद इन्होंने फिजिक्स की दुनिया में नोबेल प्राइज हासिल किया और आज दुनिया के मशहूर साइंसदान हैं. इसी तरह थॉमस एडिसन, बल्ब के मौजिद, इन्होंने बहुत सारी नाकामियों के बाद कामयाबी हासिल की और आज दुनिया इनकी वजह से रोशन है. वाल्ट डिज्नी, एनिमेशन की दुनिया का एक बहुत बड़ा नाम. वाल्ट डिज्नी की पहली कंपनी माली नुकसान की वजह से बंद हो गई. वाल्ट डिज्नी को कम सलाहियत समझते हुए एक कंपनी ने बाहर निकाल दिया और 302 दफा नाकामियों के बाद एक बहुत बड़ा शाहकार डिज्नी बना डाला. एडमंड हिलरी, दुनिया का पहला शख्स जिसने माउंट एवरेस्ट को सर करने की कोशिश की लेकिन नाकाम रहा. जब उससे इंटरव्यू लिया गया तो उसने कहा, मैंने माउंट को कह दिया है कि मैं तुम्हें शिकस्त दे के रहूंगा क्योंकि तुमने जितना ग्रो होना था हो चुकी हो और मैं अभी ग्रो हो रहा हूं. अब हम बात करेंगे कामयाबी के हवाले से कुछ मिथ्स और मिसकंसेप्शंस और गलतफहमियां जो हमारे माशरे में पाई जाती हैं. कामयाबी के हवाले से एक बहुत बड़ी मिसकंसेप्शन ये है कि हर एक के लिए कामयाबी की तारीफ एक है, जबकि हर एक की नजर में कामयाबी की तारीफ मुख्तलिफ है. एक बहुत बड़ी गलतफहमी ये है कि लोग पैदाइशी तौर पे कामयाब होते हैं, जबकि ऐसा नहीं है. हमारा माशरा ऐसी सैकड़ों मिसालों से भरा पड़ा है कि जो लोग शुरू में कामयाब नहीं थे और उन्होंने बाद में बहुत बड़ी बड़ी कामयाबियां हासिल की. कामयाबी के हवाले से एक और मिसकंसेप्शन ये है कि फकत चंद लोग ही कामयाब होते हैं, जबकि ऐसा नहीं है. बेशक उन अफराद की तादाद कम होती है जो कामयाब होते हैं, लेकिन आप भी उनका हिस्सा बन सकते हैं. एक और गलतफहमी हमारे माशरे में ये है कि फकत अमीर लोग ही कामयाब होते हैं, या जो अपने मुंह में सोने का चम्मच लेके पैदा हुआ है बस वो ही कामयाब हो सकता है, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं है. एक और गलतफहमी ये है कि कामयाब होना नामुमकिन है, जबकि इम्पॉसिबल खुद कह रहा है आई एम पॉसिबल. कामयाबी के हवाले से एक और बहुत बड़ी गलतफहमी ये है कि कामयाबी से मुराद याफ्ता होना है, यानी लग्जरियस लाइफस्टाइल. कामयाबी के हवाले से एक और बहुत बड़ी मिसकंसेप्शन ये है कि कामयाबी के मौके फकत बैरून मुल्क में हैं. अगर अपने मुल्क में स्ट्रगल की जाए तो आप बहुत बड़ी कामयाबी हासिल कर सकते हैं. अब हम बात करेंगे उन असूलों की कि जिनकी बुनियाद पर हम अपनी जिंदगी को कामयाब बना सकते हैं. कामयाबी के हवाले से सबसे पहली और बुनियादी चीज खुद शनासी है. दूसरों को जानने से पहले अपने आप को जानने की कोशिश करें. अपनी जिंदगी के हदफ और मकसद को पहचानने की कोशिश करें और अपनी जिंदगी को अपने हदफ और मकसद के मुताबिक बसर करें. अपनी जिंदगी की जिम्मेदारी को कबूल करें. अपना माहौल, अपना माशरा, अपने वालिदैन, अपनी कंपनी, अपने मुल्क को इल्जाम देने की बजाय अपनी जिंदगी की जिम्मेदारी खुद कबूल करें. अपनी गफलत और अपनी कोताही को तस्लीम करें और अपने आप को डेवलप करना शुरू कर दें. वो अफराद जिन्होंने बहुत बड़ी बड़ी कामयाबी हासिल की है, उनके अंदर एक अहम खसूसियत पैशन की है, यानी जज्बा, शौक, लगन, और जो भी आप करें वो इश्क के साथ करें. पैशन इस हद तक कि आपको सोना, खाना, पीना सब भूल चुका हो. पैशन के हवाले से आपको एक ऐसे शख्स की मिसाल देते हैं, उसने वो किया जो आप सोच भी नहीं सकते. 1960 में इंडिया के गांव में रहने वाला शख्स मांझी जिस गांव में रहता था, उसके गांव के साथ एक बहुत बड़ा पहाड़ था जिसको क्रॉस करने में 2 दिन लगते थे. उस पहाड़ को क्रॉस करने के बाद वो करीब के शहर में पहुंचते थे. उसकी बीवी बीमार हुई और उस पहाड़ को क्रॉस ना करने की वजह से उसकी बीवी और उसका बच्चा जान से हाथ धो बैठे. आप जानते हैं उस शख्स ने क्या किया? इस दर्द की वजह से कि इस पहाड़ की वजह से मेरी बीवी और बच्चा इस दुनिया से जा चुके हैं, उसने उस पहाड़ को तोड़ना शुरू कर दिया. जब वो पहाड़ तोड़ रहा था, लोग उसे पागल समझते थे. आप यकीन नहीं करेंगे, 22 साल के बाद वो मुकम्मल पहाड़ को तोड़ चुका था. कामयाबी के हवाले से एक और अहम असूल लगातार और सख्त मेहनत है.
آپ کی محنت میں کبھی بھی کمی نہ آئے، آپ لگاتار اور مسلسل محنت کرتے چلے جائیں۔ کامیابی کے حوالے سے ایک اور اہم اصول یہ ہے کہ آپ اپنی صلاحیتوں میں مسلسل اضافہ کرتے چلے جائیں، خود بھی سیکھیں اور اپنے دوست احباب کو بھی یہ صلاحیتیں منتقل کریں۔ کامیابی کے حوالے سے ایک اور اہم اصول مضبوط قوت ارادی کا ہونا ہے۔ مضبوط قوت ارادی کی ایک مثال رومینا سنہا ہے۔ یہ خاتون ریلوے ٹریک کو کراس کرنے کی کوشش کر رہی تھی کہ کچھ ڈاکوؤں نے ان کو لوٹنے کی کوشش کی۔ انہوں نے ان کی چین کو چھین لیا اور ان کو دھکا دے دیا۔ اس خاتون کا پاؤں ریلوے ٹریک میں پھنس گیا اور ساری رات ٹرینیں ادھر سے ادھر اس کے اوپر سے گزرتی چلی گئیں۔ جب ان کو ہاسپٹل پہنچایا گیا تو ان کی دونوں ٹانگیں کٹ گئیں اور ان کی بیک بون فریکچر ہو گئی۔ اسی حالت میں یہ کنسلٹنٹ کے پاس گئیں اور کہا کہ میں ماؤنٹ ایوریسٹ کو سر کرنا چاہتی ہوں۔ کنسلٹنٹ نے یہ جواب نہیں دیا کہ تم نے اس حالت میں یہ کیسے سوچا، بلکہ اس نے بہت خوبصورت جواب دیا۔ کنسلٹنٹ نے کہا جس وقت تم نے سوچا ہے، جس وقت ارادہ کیا ہے، تم اسی وقت ماؤنٹ ایوریسٹ کو سر کر چکی ہو، بس دنیا کو تاریخ پتہ لگنا باقی ہے۔ کامیابی کے حوالے سے ایک اور اہم اصول لا آف اٹریکشن اور لا آف فوکس ہے۔ جب آپ کسی چیز کو دل و جان سے چاہتے ہیں پھر یہ پوری کائنات آپ کو اس ہدف تک پہنچانے میں مدد کرتی ہے۔ کامیابی کے حوالے سے ایک اور اہم اصول یہ ہے کہ ہمیشہ بڑے بڑے خواب دیکھیں۔ بڑے بڑے خواب دیکھنے میں آپ کا کچھ خرچ نہیں ہوگا۔ اپنے خیالات کو ہمیشہ پاکیزہ رکھیں، کیونکہ دنیا میں بڑے بڑے اچھے اور برے کام خیالات سے ہی شروع ہوتے ہیں۔ اپنے ذہن کو ہمیشہ کریٹو آئیڈیاز تعمیر کرنے کا عادی بنائیں۔ کامیابی کے حوالے سے ایک اور اہم اصول یہ ہے کہ اپنے آپ کو حالات حاضرہ اور جدید ٹیکنالوجی سے آگاہ رکھیں۔ آپ کو پتا ہو کہ دنیا کس طرف جا رہی ہے۔ وہ افراد جنہوں نے بہت بڑی بڑی کامیابیاں حاصل کی ہیں، ان کی زندگی میں ایک اور اہم اصول یہ ہے کہ وہ روزانہ مطالعہ کرتے تھے۔ بے شک روزانہ قرآن کی ایک آیت ہی پڑھیں، لیکن ترجمے اور غور و فکر کے ساتھ پڑھیں۔ کامیابی کے راستے پہ کبھی بھی مایوس نہ ہوں۔ لوگ آپ کو جو مرضی کہتے رہیں، آپ ہمیشہ کامیابی کے راستے پہ گامزن رہیں۔ ایک اور اہم اصول یہ ہے کہ ہمیشہ لوگوں سے پیار و محبت سے ملیں، خوش اخلاقی سے ملیں۔ ایک اور اہم اصول یہ ہے کہ ہر روز اپنا محاسبہ کریں، رات کو سونے سے پہلے اپنا انالیسس کریں اور اپنی خامیوں کو اور کوتاہیوں کو ختم کرنے کا عہد کریں۔ اپنے ٹائم کو پازیٹیو کاموں میں صرف کریں، وقت کی قیمت اور اہمیت کو پہچانیں اور اسے فضول کاموں میں ضائع مت کریں۔ کامیابی کے حوالے سے ایک اور اہم اصول ماحول سازی ہے۔ جو آپ بننا چاہتے ہیں اپنے ماحول کو اس کے مطابق ڈھالیں۔ کامیابی کے حوالے سے ایک اور اہم اصول یہ ہے کہ آپ کو اپنی کامیابی پہ مکمل یقین ہو۔ کامیابی کے حوالے سے ایک اور اہم اصول خدمت کا جذبہ ہے۔ میک ڈونلڈ نے جب یہ دیکھا کہ لوگ وقت کی قلت کی وجہ سے کھانے سے رہ جاتے ہیں، اس نے فاسٹ فوڈ کا آئیڈیا انٹروڈیوس کروایا۔ مائکروسافٹ کے بل گیٹس یہ جانتے ہیں کہ دنیا میں 80% لوگ ونڈوز کی پائریٹڈ کاپیز یوز کرتے ہیں، لیکن خدمت کے جذبے کے تحت جو 18% لوگ پے کرتے ہیں وہ اسی پہ مطمئن ہیں۔ خدمت کے حوالے سے عبدالستار ایدھی اور نیلسن منڈیلا کا بہت بڑا نام ہے۔ اسی طرح مسلمان سائنسدانوں میں ایک بہت بڑا نام ابو علی سینا کا ہے، جو علم طب اور علوم فلسفہ کے بہت بڑے ماہر تھے۔ اسی طرح محمد ابن زکریہ الرازی کا علم طبیات میں بہت بڑا نام ہے۔ جابر بن حیان بابائے کیمیا کہلاتے ہیں۔ آئیں اب ہم دیکھتے ہیں کہ کامیابی کے حوالے سے قرآن کیا فرماتا ہے۔ قد افلح من تزکیٰ، جس نے اپنے آپ کو، جس نے اپنے نفس کو پاکیزہ بنا لیا وہ کامیاب ہو گیا۔ جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ خدا ہر جگہ موجود ہے اور ہم خدا کے حضور میں ہیں، لہٰذا ہر کام خدا کی رضا اور خوشنودی کے لیے انجام دیں۔ آخر میں آپ کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ صرف ایک شخص آپ کی زندگی بدل سکتا ہے اور وہ آپ ہیں۔ سو ٹیک کنٹرول آف یور لائف، اپنی زندگی کو ویسا بنائیں جیسے آپ چاہتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو۔